Alhamdulillah Rabbil Alameen wassalatu wassalamu ala Sayyidil Anbiya wal Mursaleen. This is Majib Khazi and you're watching Washington Roundtable on VOK TV. इमरान खान का जेल के अंदर ओपन हेयरिंग हो रही थी और जितने भी उनके ऊपर केसेस स्लैप किए गए हैं उन सब में से जो बहुत ही ज़्यादा जिनको हाइप क्रिएट की गई थी वो थी साइफर का केस, तोशाखाना का केस, अल कादर यूनिवर्सिटी वाला केस। ये सारे वो फ्रिवलेस किस्म के केसेस थे जिन आस्ता आस्ता ये सारे अपना अपना दम तोड़ते जा रहे हैं। आज इवन दो के सुनने में आया जो रिपोर्ट्स आ रही हैं, हंड्रेड्स ऑफ मीडिया आउटलेट्स वर आउट इन द अडयाला जेल वेटिंग फॉर देम टू बी अलाउड। जी की अनाउंसमेंट कर रखी थी कि ये ओपन हियरिंग होगी, कोर्ट के आर्डर थे, सुप्रीम कोर्ट के आर्डर थे, लेकिन वहाँ के जेलर्स के मुताबिक वहाँ पे उसको इजाज़त नहीं थी कि अंदर। और सब ने पूछा कि भाई किसकी तरफ से इजाज़त नहीं है, तो उन्होंने कहा जी सबको पता है किसकी तरफ से। उसका इशारा इस्टेब्लिशमेंट की तरफ था और इस्टेब्लिशमेंट आपको पता है कि बंदे की होती है पाकिस्तान में, उसी की कॉल शार्ट होती हैं जो सारे मीडिया आउटलेट्स वगैरह भी फॉलो करते हैं। दूसरी तरफ मरीम औरंगज़ेब साहिबा जो कि स्पोक्स पर्सन हैं PMLN की, उन्होंने सारे मीडिया आउटलेट्स को कॉल करके ये बताया और ये रिपोर्ट्स की है हारून रशीद साहब ने बताया जी कि उन्होंने कॉल करके रिपोर्ट सारी मीडिया आउटलेट्स को वार्निंग दी कि हम लोग नेक्स्ट 5 ईयर्स के लिए इलेक्ट होके आ रहे हैं, तो आप हमारे साथ ही आपको डील करना पड़ेगा। सो आपके लिए बेहतर होगा कि आप इस वक्त इमरान खान के बारे में जो उनकी 9 मिनट की मीटिंग थी जर्नलिस्ट के साथ, जो 2-3 जर्नलिस्ट अंदर गए थे उनके साथ, तो वो आपने शेयर नहीं करनी, कि उस पर अपना एनालिसिस नहीं देखना। जितने भी बेसिकली मीडिया आउटलेट्स थे या जितने भी सहाफ़ी थे या एंकर्स थे उनको ये वार्निंग दे दी गई थी कि आपने इस मौजू पे बात नहीं करनी। लेकिन आज का सारा सोशल मीडिया, सारे न्यूज़ चैनल, सारे वो सिर्फ एक ही चीज़ को डिस्कस कर रहे थे कि इमरान खान को जिन जर्नलिस्ट ने देखा, 2-3 जर्नलिस्ट जिनको अलाउ किया गया वो अंदर गए। उनकी रिपोर्ट्स के हिसाब से उन्होंने कहा जी कि सबसे पहले तो ही वॉज हाई स्पिरिटेड, बिल्कुल कोई खौफ और आश नहीं है। ही इज़ मोर एम्बिशियस देन एवर बिफोर, मोर स्ट्रॉन्गर देन एवर बिफोर, और बहुत ज़्यादा डट के अपने मौक़िफ़ पे खड़े हैं और एक ही इज़ नॉट रेडी टू बज इवन एन इंच। तो जिस तरह उन्होंने अपनी कैंपेन ट्रेल पे कहा था या जब उनको रिमूव किया था गवर्नमेंट में से, तो वहाँ से उस वक्त भी उन्होंने कहा था जी कि अगर मुझे गवर्नमेंट से निकाल दिया गया तो आई विल बी मोर डेंजरस मैन। और अभी देखना ये है कि इमरान खान डेंजरस हैं इस्टेब्लिशमेंट के लिए इन टर्म्स ऑफ पॉलिटिकल जो इस वक्त गेम खेली जा रही है उस सिलसिले में, या कि इमरान खान की अपनी ज़िंदगी इस वक्त डेंजर में है। तो उसको एनालाइज करते हैं इस वक्त थोड़ा सा। एक तो ये है उनका स्पिरिट हाई है, he is full of confidence, he is not moved। और अगर कुछ जर्नलिस्ट ये भी कहते हैं कि अगर उनकी एक झलक भी दिखा दी जाए तो पाकिस्तान में सारी कौम जो है वो बाहर आ जाएगी। इमरान खान ने जेल से जो पैगाम दिया है वो ये दिया है कि he is very very happy कि उनकी जो पार्टी है वो क्लीन अप होगी, कि कुछ लोग जो बहुत करीबी दोस्त समझे जाते थे पार्टी के अंदर वो उनको छोड़ के चले गए। बेसिकली वो गंदी भेड़ें थीं पार्टी के अंदर जिन्होंने उनको मिसगाइड किया, मिस इन्फॉर्म किया, जिसकी वजह से कुछ डिसीजन भी उन्होंने ऐसे लिए जिसकी उनको प्राइस अभी पे करनी पड़ी है। तो ही इज़ वेरी हैप्पी कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ऐसा माहौल क्रिएट कर दिया जिसकी वजह से इट्स अ ब्लेसिंग इन डिस्गाइज कि उनकी पार्टी क्लीन अप हो गई है। जब कहते हैं जी इमरान खान अंदर से अपनी सेल से बाहर आए, जो ओपन एयर जो सपोजिटली ओपन कोर्ट हियरिंग जो हो रही थी उसमें जब आए तो आके उन्होंने अपनी टांग पे टांग रख के बैठ के फुल ऑफ कॉन्फिडेंस उन्होंने जज से बात करने से पहले कहा कि पीछे जो जर्नलिस्ट थे उनसे कहा जी आप लोगों से मुझे बात करनी है, आप जाने से पहले मुझे मिल के जाना। तो जब उनकी हियरिंग ख़त्म हुई तो ही वॉकड अप टू द जज, जो जज वहाँ पे थे, उसको कहा कि मैं अपने विटनेस के तौर पे बाजवा को बुलाऊँगा और डोनाल्ड लू को बुलाऊँगा और अमेरिकन एम्बेसी से किसी रिप्रेजेंटेटिव को बुलाऊंगा। साइफर है ये डायरेक्टली भेजा गया था इमरान खान के ख़िलाफ़ उस वक्त के आर्मी चीफ को। सो आप ख़ुद समझ जाएं कि इशारा किस तरफ है कि हमेशा से US ने जो डीलिंग की है वो GH के साथ की है। तो वो ये साबित करना चाह रहे हैं इमरान खान अपने फेवर में कि इन बड़ी बड़ी जो जिनको अदरवाइज अनटचेबल लोग हैं इनको कोर्ट में बुला के वो कहेंगे कि आई वांट देम टू बी विटनेस कि ये मेरे खिलाफ जो खेल खेला गया इसके पीछे बाजवा थे या उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट थी। उन्होंने क्लियरली मैसेज दे दिया है कि देयर इज़ नो डील,
میں اس ملک میں ہوں، ملک کے لیے لڑ رہا ہوں، اپنی عوام کے لیے لڑ رہا ہوں، یہیں پہ مروں گا، اگر مجھے مار بھی دیا گیا تو یہیں پہ دفن ہوں گا۔ میں نے باہر کہیں کوئی ڈیل شیل کی ساری باتیں انہوں نے کہا ڈیل کرنی ہوتی تو میں کس چیز پہ ڈیل کروں؟ میں نے کبھی کوئی غلط کام کیا ہی نہیں ہے، کرپشن میں نے نہیں کی، ملک کے لیے میں نے ہمیشہ اچھا سوچا ہے، سارا کچھ تو میرا ملک کے لیے ہے۔ میں نے کون سے یہاں سے پیسے سائفن آف کر کے باہر جا کے کوئی اپنی انڈسٹریز بنائی ہیں یا اپارٹمنٹس لی ہیں؟ سارا کچھ تو میں نے پاکستان میں بنایا ہے، ہاسپٹلز بنائی، یونیورسٹیز بنائی ہیں، اور سارا کچھ عوام کے لیے کر رہا ہوں۔ آئی ایم ناٹ گوئنگ، دیر از نو ڈیل، دیر از نتھنگ ٹو بی ڈیلٹ اباؤٹ۔ کس چیز پہ ڈیل کریں؟ تو دیر از نو ڈیل۔ دوسرا انہوں نے اپنی وائف کے بارے میں کہا جو ان پہ الزام لگایا گیا ہے مانیکا نے، تو انہوں نے کہا جی کہ میں قرآن پہ قسم اٹھانے کے لیے تیار ہوں کہ میں نکاح سے پہلے ان کا چہرہ تک نہیں دیکھا۔ تو یہ بہت بڑا الزام ہے جو مانیکا کو فورس کیا جا رہا ہے کہ وہ اپنی 27 سالہ ازدواجی زندگی میں کے بارے میں، اپنی بیوی کے بارے میں اس طرح کے غلط بات کر کے اس کو بدنام کرے، اور اب ان کی اولاد کو مجبور کیا جا رہا ہے، فورس کیا جا رہا ہے کہ وہ اس کے خلاف، اپنی ماں کے خلاف گندی باتیں کریں۔ تو انہوں نے اس چیز کو ڈسکاؤنٹ کیا ہے۔ اب کچھ لوگوں کا کمپیریزن ہے جس کے بارے میں ذکر کرنا ضروری ہے۔ لوگ یہ کہتے ہیں جی کہ جب بھٹو کو پھانسی ہوئی تو بھٹو نے راجہ بازار میں ایک خط لے رہا تھا، اس وقت کے جو سیکرٹری آف اسٹیٹ تھے یو ایس کے، ہنری کسنجر، جن کی 2-4 دن پہلے فوت ہو چکے ہیں، اس نے دھمکی دی تھی کہ اگر آپ میری بات نہیں مانیں تو ہم آپ کو مثال بنائیں گے۔ تو وہ مثال بنا دی گئی اس کی۔ عمران خان کو ڈانلڈ لوگ نے تھریٹن کیا کہ آپ اس کو ریموو نہیں کریں گے تو آپ کو نکال دیا جائے گا۔ اب یہ ہے کہ آپ نے اتنے بڑے بڑے فرعونوں کے ساتھ، وقت کے فرعونوں کے ساتھ آپ نے ٹکر لے لی ہے، تو یہ وہی شخص کر سکتا ہے جس کو موت سے خوف نہ ہو، جو کٹنے مرنے کے لیے تیار ہو۔ سوچنا یہ ہے کہ کیا اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ یہ افورڈ کر سکتی ہے کہ وہ عمران خان کو مار کے اس کا خون جو ہے وہ اپنے ہاتھوں میں رنگ کے اسی ملک میں رہ سکے؟ کیا پاکستانی عوام، پاکستانی یوتھ 80%، 90% جو لوگ اس وقت سپورٹ کر رہے ہیں عمران خان کو، کیا وہ آرام سے بیٹھ جائیں گے؟ یہ وہ سوالات ہیں جس کے بارے میں آپ کو سوچنا اس لیے ضروری ہے کہ اس وقت پاکستان کا جو فیوچر ہے وہ داؤ پہ لگا ہوا ہے۔ ہمیشہ سے ہر ملک کی اسٹیبلشمنٹ کبھی نہ کبھی کوئی نہ کوئی ڈرامہ آرکسٹریٹ کر کے اس طرح کی سچویشن کریٹ کر لیتی ہے کہ لوگ اس کے ساتھ مل جاتے ہیں اور لوگ ان سے زندہ باد کے نعرے لگانا شروع کر دیتے ہیں۔ ایک کھیل کھیلا جا رہا ہے، میرے پاس کنفرم خبر تو نہیں ہے، لیکن میں آپ کو I'm just connecting the dots کہ اس وقت گلگت بلتستان میں کیا ہو رہا ہے، انڈیا کی ایمبیشنز کیا ہے، اور گلگت بلتستان میں جو بس کے اوپر جو دہشت گردی کی گئی ہے جس میں کچھ فوجی بھی شہید ہوئے ہیں، عام عوام بھی شہید ہوئی ہے، یہ ان یوزول سی سچویشن ہے جو کہ گلگت بلتستان میں ڈیولپ ہو رہی ہے۔ اس کے بارے میں ہم نظر رکھیں گے، آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ لمبی ہو رہی ہے ویڈیو، انٹل نیکسٹ ٹائم ٹیک گڈ کیئر آف یور سیلف۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھے لگیں کامنٹ کریں، شیئر کریں، لائک کریں، سبسکرائب کریں۔ تھینک یو۔